नाज़रीन मोहतरम, सानिया 9 मई के 19 मुजरिमों की सजाएं माफ, इन सजाओं को क्यों माफ किया गया, जाने कि आज के इस एपिसोड में। ये सब आज जो मिलिट्री कोर्ट से सजा पाने वाले 19 लोग थे उन्हें माफी भी मिली है। ये जो सजा माफी है इसके असरात क्या सुप्रीम कोर्ट की समाअत पर भी पड़ेंगे? इसके कई पहलू हैं। एक तो इसका वक्त है। वक्त ऐसा है कि ये जो माफ़ी है, इंटरनेशनली भी हम पर काफ़ी एतराज़ात उठाए जा रहे हैं, तो उसकी रोशनी में भी इसको देखा जा सकता है कि माफ़ियाँ दी गई हैं। लेकिन ये जो माफ़ी है उन लोगों को दी गई है जिनकी सज़ा 2 साल थी और ख़त्म होने के करीब है। और इसके लिए शर्त गालिबन ये रखी गई है, मुझे पूरी मैंने वो अभी तक, चूंकि मिसल तो आती नहीं है, सब पब्लिक में तो आती नहीं है कि किस अदालत ने क्या फैसला किया है, फौजी अदालत ने, और कौन सी दरखास्त आई थी, लेकिन जो अक्स सामने आए हैं जो तमाम टेलीविजन पर चले हैं, तो मैं उनको मानकर आगे अपना अर्ज कर रहा हूँ अपना आर्गुमेंट। वो ये है कि वो लोग हैं जिन्होंने खुद को मुजरिम समझा है और फिर उन्होंने तौबा की है और फिर माफी के खासकार हुए हैं और उनकी सजा का बड़ा हिस्सा गुजर चुका है। हाँ। पाकिस्तान के कानून में, पाकिस्तान में जो कॉमन लॉ जो सिस्टम है, ये सजा, उनके जुर्म की कबूलियत, उनकी माफी, उनकी तौबा और उनकी तलाफी, जो कुछ भी है, वो आपस में मिलता नहीं। उसकी वजह यह है कि ये यानी इस पूरे मामले में जो मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर बुनियादी एतराज क्या होता है, वो ये होता है कि इन केसेस में मिलिट्री खुद ही मुलजिम, खुद ही इल्जाम लगाती है, खुद ही इंक्वायरी करती है, एक फौजी ही उस अदालत का सरबराह होता है और सजा की माफी भी खुद फौज से ही मिल जाती है और एग्जीक्यूशन भी फौज नहीं करनी होती। तो जब हालात इस तरह हो तो ये पाकिस्तान यानी इस तरह की अदालत खालिसतन किसी फौजी मकसद के लिए तो हो, हाँ। दुरुस्त है, सिविलियंस के लिए ना हो। सिविलियंस वो जिनका ताल्लुक फौज से नहीं है, ये दुनिया इसको कबूल नहीं करती, तो लिहाजा वो एतराजात तो बरकरार रहते हैं अगरचे माफी भी दे दी जाए। दूसरा, जो ये इसका एक ताल्लुक जुड़ा हुआ है जो सुप्रीम कोर्ट में आइंदा हफ्ते समाअत होनी है मिलिट्री कोर्ट्स के मामले पर, वहां पर जो मंदुखेल साहब हैं उन्होंने एक सवाल उठाया है और उस सवाल ने पूरे मुकदमे का जवाब दे दिया है। वो मुकदमे का फैसला है। उन्होंने अटॉर्नी जनरल से पूछा था कि ये बताइए कि ऐवान सदर सबसे मुकद्दस मुकाम है, अगर वहां पर इस तरह का हमला हो तो मामला कहाँ जाएगा? इंसदाद दहशतगर्दी। क्योंकि जो अब वो उस मकाम से तो सारे मकाम नीचे हैं, तो लिहाजा वहां पे उनकी एक दूसरी सूरत पैदा हो गई है, तो इसी वजह से शायद उससे भी जुड़ा हुआ ये मामला नजर आता है। ठीक है। और तीसरा ये है कि जो मुज़ाकरात हो रहे हैं जो पीटीआई और हुकूमती इत्तेहाद के दरमियान, शायद उनको आशीर्वाद देना मतलूब है। तो एक खास वक्त में जब ये माफियां दी जाती हैं तो फिर उस पर भी कुछ बेहतर असर आने की उम्मीद है। हबीब साहब, आज जो मुतालबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पेश किए हैं, अब बॉल हुकूमत के कोर्ट में है। हुकूमत के लिए कितना आसान है या कितना मुश्किल है इन मुतालबात पर अमल करना? क्योंकि आप अभी राना एहसान अफजल साहब से भी कह रहे थे कि ये जो मुतालबात पेश किए गए हैं ये कानून और आइन के दायरे में रहते हुए पेश किए गए। जी, इन मुज़ाकरात में जो पेश किए जाने वाले मुतालबात हैं पीटीआई की तरफ से, उनकी सबसे बड़ी खूबी ही ये है कि वो अपनी निहाद में सिर्फ सियासी नहीं है बल्कि कानूनी नोयत के हैं। मसलन 9 मई पर कमीशन बनाया जाए, 26 नवंबर पर कमीशन बनाया जाए, या हुकूमत जमानतों की मुखालफत ना करे, यानी इस तरह का हो कि जब किसी भी केस में अगर जमानत का कोई केस लगा हुआ हो तो हुकूमत वहां पर मुखालफत ना करे, तो बस और मजीद केसेस ना बनाए। तो ये तो खालिसन वो चीज़ है जो हुकूमत के अपने इख्तियार में है और हुकूमत को इसके लिए कुछ पूछने की जरूरत नहीं है। एक नोटिफिकेशन जारी करना है, कमीशन बन जाएगा। एक हदायत देनी है जो अटॉर्नी जनरल को या एडवोकेट जनरल्स को जो सूबों के हैं, ये मामला ठीक हो जाएगा तो जमानतें होना शुरू हो जाएंगी और फिर एक मजमूई तौर पर ये तासुर भी इससे पैदा होगा कि हुकूमत जो है या हुकूमत का कोई इदारा वो फरीक नहीं बना हुआ। जो मामलात हैं वो जजेस आज़ाद है, अदलिया आज़ाद है, वो अपनी आज़ादी के साथ फैसले करते चले जाएं, तो इसमें कौन सी ऐसी बात है जो काबिल कबूल नहीं होनी चाहिए? देखिए, हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान जो मामलात हैं उनकी रोशनी में ऐसा लगता है कि हुकूमत को पूछना पड़ेगा और यही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा, आप यूं कहिए कि एक एतराज रहा है कि क्या जिस हुकूमत के साथ हम बात करने जा रहे हैं उसके पास ये सकत भी है, ये ताकत भी है कि वो जो कहे उस पर पूरा उतर सके। ये एक ऐसा मामला है जो शायद हुकूमत के लिए परेशान कौन है, पीटीआई के लिए अब ज्यादा नहीं रहा। उसकी वजह यह है उस वक्त के हुकूमत जब मुज़ाकरात में बैठ गई तो उसूल यह है कि जब हुकूमतें मुज़ाकरात में बैठ जाएं तो फिर उनकी कामयाबी को यकीनी बनाना फिर हुकूमत की जिम्मेदारी हो जाती है। ऐसा नहीं होता कि अपोजिशन की जिम्मेदारी हो गई है, अब कामयाबी की जिम्मेदारी हुकूमत के सर पर आ गई है। तो नाकामी का मलबा भी हुकूमत पर नाकामी का मलबा भी हुकूमत पर ही आएगा और उसके बाद अगर मुज़ाकरात किसी ऐसी मामूली वजह से टूट जाते हैं
تو پھر اس کا نتیجہ ظاہر ہے بھگتنا پڑے گا کہ پی ٹی آئی والے تو پہلی تحریک چلانے کے لیے بےتاب رہتے ہیں اور انہیں یہ کام آتا بھی خوب ہے. تو اس وجہ سے حکومت کے پاس اب گنجائش کم ہو گئی ہے کہ حکومت کسی سے اگر پوچھتی تاچتی رہی، پھونک پھونک کے قدم رکھتی رہی، تو پھر پھونک پھونک کی چلتی رہے گی، قدم نہیں اٹھے اچھا گا. وزیر صاحب، یہ جو ہم نے مختلف پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں سے ہم گزشتہ کچھ دنوں سے بات چیت بھی کر رہے ہیں اور ہم ان سے یہ سوال بھی پوچھ رہے ہیں اور کسی نے اسے رد بھی نہیں کیا، کسی نے تردید بھی نہیں کی کہ پیرالل بھی کچھ مذاکرات چل رہے ہیں. تو وہ جو پیرالل مذاکرات چل رہے ہیں اس کی وجہ کیا یہی ہے کہ حکومت سے کچھ زیادہ توقع نہیں ہے تو چلیں کہیں سے تو معاملے کا کوئی حل نکل آئے؟ دیکھیں، جب بھی جتنی صورتحال ہمارے پاکستان میں کمپلیکس ہو گئی ہے نا، اس میں پیرالل کا مطلب تو شاید یہ ہوتا ہے کہ دو متوازی چیزیں ہو رہی ہیں. یہاں پہ دو نہیں، کئی چیزیں متوازی ہو رہی ہیں اور کئی چیزیں ان متوازی جو لائنیں ہیں ان کے اوپر کہیں عمود بھی گر رہے ہیں، یعنی ان کو کاٹا بھی جا رہا ہے. تو ایک کیفیت بہت ایک پیچیدہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی، ایک اسٹیبلشمنٹ کی باتوں سے یہ تاثر ابھرتا ہے کہ پی ٹی آئی کی وہ حریف ہے اور پی ٹی آئی کو اپنا حریف جماعت تصور کرتی ہے اور حکومت کے بارے میں کہتی نہیں ہے، لیکن حکومت کے تمام اقدامات ایسے ہوتے ہیں جس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ حلیف ہے. تو ایسی کیفیت میں جب آپ مذاکرات کر رہے ہوں اور کئی سطحوں پہ ہو رہے ہوں تو ان کے سبوتاج ہونے کے امکانات بھی بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ اسپوائلرز بھی بہت سارے لگے ہوئے ہیں. اس میں تاثر یہ ہوتا ہے کہ اچھا ایک جگہ اگر کسی نے کامیابی حاصل کی تو عین ممکن ہے کہ اس حاصل کردہ کامیابی کو کہیں دوسری جگہ کی ناکامی برباد کر کے نہ رکھ دے. تو اس لیے اب مذاکرات کی اکٹھا ہونے کا ٹائم آ گیا. اب وہ جگہ آ گئی ہے جہاں پہ طرح طرح کی پریس کانفرنسیں بند ہونی چاہیے. یعنی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ بلا وجہ کے الزامات دونوں طرف سے بیان بازی بند ہونی چاہیے. اور ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو سکتا ہے ویسے جس طرح کی تلخی اور جیسا ماحول ہے اس میں آپ سمجھتے ہیں حکومت کے جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے درمیان کبھی سیز فائر نہیں ہوتا. سیز فائر سے مراد یہ نہیں ہوتی کہ انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی بند کر دینی ہے. سیز فائر وہاں پر اس کا مطلب ایک تو یہ ہے کہ ہماری سیاست میں انفارچونیٹلی ہماری سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا اتنا کردار ہے کہ ہم نے اس کو بھی سیز فائر کے نام سے تعبیر کیا ہے. تو یہ دیکھیے، یہ ایک صورتحال سیاسی جماعتوں میں کبھی نہیں آتی کہ وہ ایک دوسرے کے گلے میں بازو ڈال کے ہمیشہ بیٹھے رہیں اور کہیں کہ جناب دیکھیں ہم کتنے اچھے بچے بن گئے. ان کے درمیان اختلاف رہتا ہے، اپنی جو انفرادیت ہے انہوں نے قائم رکھنی ہوتی ہے. تو ایک دوسرے کے ساتھ ان کا اختلاف چلتا رہتا ہے. پرابلم وہاں آتا ہے کہ جہاں پر سیاسی اختلاف مقدمے میں ڈھل جاتا ہے، یعنی سیاسی اختلاف کسی ایف آئی آر کی صورت میں ڈھل جاتا ہے. جب ایسا ہونے لگے تو اس کا مطلب دو ہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کمزور پڑ گئی ہے یا پھر حکومت سے ماورا کوئی قوت ہے جو سارے معاملات کو چلا رہی ہے. اس وقت پاکستان کے اندر ہماری جو حکومت ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ ماورائے جو قوت، یعنی ماورائے حکومت جو قوتیں ہیں وہ معاملات کو چلا رہی ہیں اور حکومت کی مرضی کے بغیر چلا رہی ہیں. اور حکومت جو ہے بس بالکل ایک ان کے پیچھے چل رہی ہے. ایک ڈمی کہنا تو شاید مناسب نہیں ہے، سخت لفظ ہے، لیکن وہ حکومت احتجاج بھی کرے تو بس اسی طرح کر سکتی ہے جیسے شہباز شریف صاحب نے کہا تھا. اگر اس کو فیصلہ پسند نہیں آیا تو وہ کرتی رہے گی، بس اس کے سوا اور کچھ نہیں کر سکتی. کیونکہ حکومت نے تو خود کو منوانا ہوتا ہے، اسرٹ کرنا ہوتا ہے نا. تو جب آپ پہ اکتفا کر لیتے ہیں تو پھر باتیں آگے نہیں بڑھتی.